रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। सबसे अहम डेवलपमेंट है और वो डेवलपमेंट ये है कि तहरीक इंसाफ के एक लीडर हैं अहमद नियाज़ी साहब, और अहमद नियाज़ी को खैबर पख्तूनख्वा में केपी के पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। अब गिरफ्तारी की वजह क्या है, क्यों गिरफ्तार किया, समझने की बात है। वजूहत जो भी हो, खैबर पख्तूनख्वा में किसकी हुकूमत है? सुहेल अफरीदी की है, पीटीआई की हुकूमत है, और अहमद नियाज़ी पीटीआई के लीडर हैं। और अहमद नियाज़ी ने ऐलान किया था कि कोई भी इमरान खान के लिए मुखलिस नहीं है, सब कंप्रोमाइज़ हो चुके हैं और मेरा बानी जेल में पड़ा हुआ है, कोई उसको छुड़ाना नहीं चाहता, तो मैं बाहर निकलता हूं और मैं इसको छुड़ाऊंगा। और उसने 8 मई को लॉन्ग मार्च का भी ऐलान किया हुआ है। इसी 8 मई को, अभी मई का महीना शुरू हो चुका है, उसने कहा मैं लॉन्ग मार्च करूंगा। इससे पहले कि वो लॉन्ग मार्च करते, खबर यह है कि उसको गिरफ्तार कर लिया गया है और केपी के पुलिस ने गिरफ्तार किया है। अब ये चीजें समझने की बात है कि जिनको पीटीआई के मुतअद्दिद रहनुमा, मुतअद्दिद लीडर जो 9 मई में मुलव्वस हैं, वो खैबर पख्तूनख्वा में रूपोश है। अदालतों में उनके खिलाफ फैसले आ चुके हैं, उन्हें गिरफ्तारी देनी है, लेकिन वो गिरफ्तारी नहीं दे रहे। खैबर पख्तूनख्वा में रुपोश हुए कोई सीएम हाउस में होगा, कोई कहीं पे होगा, कोई कहीं पे होगा, वो गिरफ्तार नहीं कर रही खैबर पख्तूनख्वा पुलिस। अब ये अहमद नियाज़ी को कैसे गिरफ्तार कर लिया, ये हैरत वाली बात है। और इस हवाले से मैडम अलीमा से किसी ने पूछा कि आपकी पार्टी में से अहमद नियाज़ी ने लॉन्ग मार्च का ऐलान किया हुआ है और वो कहते हैं लॉन्ग मार्च करेंगे इमरान खान की रिहाई के लिए, आप उसको सपोर्ट करती हैं? कहती है कौन? अहमद नियाज़ी। कब किया है? मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानती। कहा सर मैडम 8 मई को किया है और वो लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, तो आप भी तो यही चाहती हैं, फिर आप सपोर्ट करेंगी? जब मुझे पता नहीं है मैं कैसे सपोर्ट करूंगी? यूं कह के मैडम अलीमा चली गई। अब मैडम अलीमा की बात सुने। मैडम अलीमा बारहा मुतअद्दिद मरतबा तहरीक इंसाफ को कहती है, इनको ताने दे चुकी है और इनको कहती है कि आप सहूलतकार बन गए हो, आप इस रजीम के, आप इस हुकूमत के सहूलतकार बन गए हो। मेरा भाई जेल में पड़ा हुआ है, आप एहतजाज नहीं करते, आप प्रोटेस्ट नहीं करते। आपको एहतजाज, प्रोटेस्ट और लोगों को रोडों पे लेके आना, स्ट्रीट मोबिलाइजेशन और ये सारा बलबला जो भी आपके सामने आप समझते हैं कि मोबिलाइज करें अवाम को, ये करें। सुल्मान अकरम राजा से इसी वजह से नाराज, सुहेल अफरीदी और सबसे कि मैंने जो आपको कहा वो कर नहीं रहे। तो दूसरी तरफ देखे कि जो कर रहा है अहमद नियाज़ी, उसको कोई ओन नहीं कर रहा। ये क्या है? पीटीआई में चल क्या रहा है, समझ नहीं आ रही। हर किसी का अपना किबला काबा, अपनी चीजें हैं। अहमद नियाज़ी ये भी कह रहा था कि भाई पीटीआई के लीडर संजीदा क्यों नहीं, जब भी किसी से बात करो वो कहते हैं 10 साल तो खान जेल में ही है, 10 साल से पहले तो इसने आना नहीं है, तो हम अपनी एनर्जी क्यों जाया करें? वो तो ये अब वो अगर शख्स जुलूस पे या लॉन्ग मार्च पे या उस पे उसने कोई डेट भी दी है, उल्टा उसको गिरफ्तार करा लिया गया। हैरत हूं मैं तो महवे हैरत हूं कि ये क्या से क्या हो रहा है, ये पीटीआई में हो क्या रहा है। असल में पीटीआई में सच पूछे तो क़यादत नहीं है। जो क़यादत है उसके बारे में मैडम अलीमा कहती है कंप्रोमाइज है, और जो क़यादत है वो ये कहती है कि मैडम अलीमा कंप्रोमाइज है। एक दूसरे पे इल्जाम तराशियां, बयानबाजियां। बेसिकली हकीकत अगर आप पूछे तो पीटीआई कोई सियासी जमात तो है ही नहीं। जो सियासी जमात होती है वो सियासी तौर तरीके से चलती है, उसमें एक चेन ऑफ कमांड होता है। उसमें बातें ये नहीं है कि मैडम अलीमा ने कह दिया पूरी पार्टी एक साइड पे और उसका हुक्म फरमान शाही एक साइड पे, ऐसा तो नहीं है। तो इन सारी चीज़ों को अगर हम देखें गौर से तो ये सारी चीज़ें यही बता रही हैं कि पीटीआई के अंदर चेन ऑफ कमांड ही नहीं है। और यही बात है कि ये पॉलिटिकल जो इंस्टीट्यूशन है वो बन नहीं सकी। अब पीटीआई पूरी गिर्द घूमती थी इमरान खान के, जो इनका मुहात्मा है, जो इनका लीडर है, उसके गिर्द। और यही कहा जाता है कि ये कल्ट है, और कल्ट का जो मुहात्मा होता है, जो लीडर होता है, जो सरबराह होता है, उसी के गिर्द ही पूरा कल्ट घूमता है। और उसी की बात को वो सब कुछ कुरान और हदीस मानते हैं और सारा कुछ करते हैं कि वही सब कुछ है, वही है। तो अब वो जेल में है,
اب جیل میں ہے تو اس نے جن کو آگے پارٹی جن کو ہینڈ اوور کی ہے، اب اس کے بارے میں خود دیکھیں، یہ بھی کتنے مزے کی بات ہے کہ عمران خان کی پوری پارٹی ایک بار ایک جیسے وکیلوں کا بار نہیں ہوتا وہ بن چکا ہے نا، سارے وکیل اسی کے اندر ہیں، پارٹی کے اندر ہیں۔ اور خان صاحب نے وکیلوں کو اس وجہ سے پارٹی دی تھی کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ چونکہ وکیل ہیں اور بینچ اور بار ایک ہی گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں، تو میری پارٹی میں باہر کے لوگ ہوں گے، وکلا ہوں گے، تو یہ جو بینچز ہیں ان پہ اثر و رسوخ ڈالیں گے، ان پہ ان کا انفلوئنس ہوگا اور میرے لیے یہ مرات لیں گے، میرے لیے یہ ریلیفیں لیں گے، مجھے جو کہیں نہ کہیں سے فیور لے کے دیں گے، میرے حق میں یہ فیصلے کرائیں گے۔ یہ اس کا سوچ تھا، یہ اس کی منشا تھی، یہ اس کی آبجیکٹو تھا کہ اس نے پی ٹی آئی کے اندر سارے وکیلوں کو ویلکم کہا، ان کو بڑے بڑے عہدے دے دیے، ان کو پارٹی ان کے حوالے کر دی۔ اب وکیل جب آتا ہے تو وکیل تو صاف ظاہر ہے وہ کسی کا بھی نہیں ہے، سیدھی سی بات ہے، ایک جنرل بات ہو رہی ہے کہ وکیل ایک پروفیشن، وکلا کا، لائر کا پروفیشن بھی ایسا ہوتا ہے، وہ کسی کا نہیں ہوتا، وہ اپنا آئین قانون اور وہ چیزیں جو پروفیشنل ہوتے ہیں اس طریقے سے چلتے ہیں۔ لیکن بہرحال یہاں پہ جب ہم دیکھتے ہیں تو اب میں نہیں کہہ رہا، یہ جیل میں پڑا ہوا عمران نیازی قیدی نمبر 804، اس کے الفاظ ہیں جو بات سلیمان صفدر کے ذریعے میں نے میڈم علیمہ سے سنے۔ اب میڈم علیمہ یہ کہتی ہے، ایک نہیں متعدد مرتبہ کہا، اس کے ساؤنڈ بائٹس بھی آپ کو مل جائیں گے، وہ چیزیں کہ وہ کہتی ہے کہ میرے بھائی نے جیل سے یہ پیغام بھیجا ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی پارٹی وکلا کے حوالے کی ہے اور یہ وکلا جو ہیں یہ میرے لیے کوئی ریلیف لینے میں ناکام ہو گئے ہیں، مطلب یہ ٹوٹل ناکام ہو گئے ہیں، میں نے پارٹی جس وجہ سے ان کے حوالے بھی کی ہے، انہوں نے کوئی ایک بھی کام نہیں کیا اس حوالے سے، اور مجھے بھی جو ریلیف نہیں دلوا سکے یہ آگے کیا کر سکے گے۔ یہ خان صاحب کی یہ سٹیٹمنٹ آئی ہے اور متعدد مرتبہ آ رہی ہے بار بار میڈیا پہ، یہ تو بات یہ ہے۔ اور وکیلوں کا حال یہ ہے، میں نے آپ کو جیسے پہلے بتایا تھا کہ کیس میں تیار نہیں ہوتے۔ اب یا تو یہ وکیل بھی کہیں کمپرومائزڈ ہوئے ہیں، میڈم علیمہ جب کہتی ہے پارٹی قیادت کمپرومائزڈ ہے تو وہ یہ کہیں وکیل بھی شاید کہیں کہ کمپرومائزڈ ہے کہ کیس کی تیاری نہ کرنا، جان کے بلنڈر کرنا، چیزیں پوری نہ کرنا، یہ نہ کرنا، تاکہ خان جیل میں ہے تو پڑا رہے، ہمیں کیا ہے، ہمارے تو بار بھاگ لگے ہوئے ہیں نا۔ تو یہی کچھ شاید ہو رہا ہے نا، مجھے تو یہی لگتا ہے۔ اب وہ احمد نیازی جس نے ایک ان کو تحریک دی اور کوشش کی کہ بھائی لانگ مارچ کرے، اس کو انہوں نے اریسٹ کرا لیا، گرفتار کر لیا، اور اس کے بارے میں خود میڈم علیمہ کہتی ہے کہ مجھے تو نہیں پتا کہ احمد نیازی نے کیا تاریخ دی ہے، کیا مارچ کرنا ہے، مطلب وہ اون ہی نہیں کر رہی۔ اور ایک سائڈ پہ میڈم علیمہ جو ہے وہ یہاں پہ اپنی پارٹی قیادت پہ اس وجہ سے نالاں ہوتی ہے کہ یہ کمپرومائزڈ ہو چکے ہیں، یہ جو ہے وہ نہ احتجاج کرتے ہیں، نہ پروٹیسٹ کرتے ہیں، نہ اپنی بات حکومت سے منوا سکتے ہیں۔ اور دوسری سائڈ پہ اگر کسی شخص نے جو ہے وہ پروٹیسٹ کرنے کی بھی سوچی ہے، لانگ مارچ کی بھی سوچی ہے، تو یہ اس کو اور ہی نہیں کرتی۔ تو یہ پی ٹی آئی میں بس وہ جوتیوں میں دال بٹ رہا ہے یا یہ چیزیں ہیں۔ تو یہ پی ٹی آئی کا کل مل ملا کے اوور ہال جو پالیٹکس ہے وہ میں نے آپ کو بیان کر دی ہے۔ اب آپ اس حوالے سے اپنا فیڈ بیک ضرور دیں، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔